अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आजकल में मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशिम तरीन। ख़वातीन और हज़रात, कोरोना की हालत शदीद से शदीद तर होती जा रही है। हुकूमत का बयानी अपनी तरफ पे कायम है। वो कहते हैं कि जी हम अपोजिशन को कहते हैं कि एहतजाज जो है, ये जलसे जो हैं, ये आप कुछ अरसे के लिए पेंडिंग कर लें ताकि आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। तो अपोजिशन की जो जमातें हैं, पीडीएम जो हैं, वो ये चाहती हैं कि जी हम आवाम को रिलीफ देने के लिए जलसे जुलूस कर रहे हैं और फिर इसका एंड हम लॉन्ग मार्च पे करेंगे, धरनों पे करेंगे। तो इस जो हुकूमत और अपोजिशन की जो महाजराई कह लें कि जी इसका नतीजा क्या निकलेगा और इसका असर आवाम पे कितना पड़ेगा, इस पे आज गुफ्तगू करेंगे। मुझे ज्वाइन किया है ज़िया रहमान साहब ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, अब्दुल्ला खान दुम्मर साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और अदील ताज साहब ने ज्वाइन किया है हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। मैं ये अब्दुल्ला खान दुम्मर साहब से शुरू करूँगा प्रोग्राम। अब्दुल्ला साहब, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस था जिसमें अपील की गई थी कि जलसे जुलूस जो हैं वो कुछ अरसे के लिए बंद किए जाएं कोरोना की सिचुएशन को देखते हुए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं आतर मिनल्ला साहब, उन्होंने कहा है कि जी उन्होंने आर्डर दे दिया था लेकिन एग्जीक्यूटिव इस पर अमल नहीं कर रही और सिविल सोसाइटी जो है वो भी अपना रोल अदा नहीं कर रही। तो इसमें अदालत फिर क्यों मुदाखलत करे? जब लोगों को अपना ख्याल नहीं है, एग्जीक्यूटिव को अपना ख्याल नहीं है, अपोजिशन को अपना ख्याल नहीं है, तो अदालत किस लिए जाए जी मुदाखलत करने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम अदालतों का एहतराम करते हैं और जो हाई कोर्ट का फ़ैसला है वो हम सरेखम तस्लीम करते हैं। हमने आगे भी अदालतों के फ़ैसलों को माना है, आज भी हम उसके फ़ैसले से डिनाई नहीं करते। लेकिन हम एक बात, जो एक पॉइंट एजेंडा है, हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हमें इनके जलसे, इनके कन्वेंशन, इनके किसी चीज़ पे एतराज़ नहीं है, लेकिन हम ये इनसे गुजारिश करना चाह रहे हैं कि इस वक्त मुल्क में कोरोना की जो सूरत हाल जा रही है, खुदारा हम इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ये 1-2 महीने के लिए अगर पेंडिंग भी हो जाएगा तो कोई आसमान नहीं टूटने वाला। क्यों लोगों के बच्चों की ज़िंदगी हम तबाह बर्बाद कर रहे हैं? क्यों हम लोगों को कोरोना की वबाई मर्ज से बजाय इनको तो हुकूमत का साथ देना चाहिए इस मामले में, क्योंकि ये एक जो इशू है, ये एक इंटरनेशनल सतह पे जो इशू बना हुआ है, जो एक बीमारी है, एक वबा है। ये हम कौन सा इनके साथ कोई ड्रामा बाजी कर रहे हैं? हम तो सिर्फ इनसे रिक्वेस्ट और गुजारिश करना चाह रहे हैं कि खुदारा ये कोरोना की जो सूरत हाल है, इस पे आप जो है ना फ़िलहाल इसको पोस्टपोन कर दे, और जब वक्त आ जाए 1-2 महीने जब गुजर जाएंगे तो आप बेशक जलसे कर लेना या जो कुछ कर लेना। हमें इन चीज़ों से कोई खौफ नहीं है कि आप जलसे कर लेंगे तो हमें कोई खौफ है आपके किसी जलसे से या किसी कन्वेंशन से। हम तो एक गुजारिश कर रहे हैं आपके साथ भी। नहीं, जब अदालत ने अब्दुल्ला खान साहब, अदालत ने कह दिया है कि जलसे जुलूस नहीं करने, तो फिर एग्जीक्यूटिव क्या रोल प्ले कर रही हैं? ये इनको रोकना चाहिए कि अदालत के हुक्म को, अदालत के जो हुक्म है उसको इम्प्लीमेंट करवाएंगे। जी, ज़ाहिर है, जो मैंने पहले कहा कि हम अदालतों का एहतराम करते हैं और अदालत का जो फ़ैसला है और एग्जीक्यूटिव जो है वो ज़ाहिर है अपने पावर, रियासत ने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने होते हैं। तो इनसे हम तो गुजारिश, साहब ने कल कहा है कि जी पाबंदी है जलसे जुलूसों पर, लेकिन हम पीडीएम के जलसे को जो 13 दिसंबर को हो रहा है उसको रोकेंगे नहीं। जी, मैं तो ये खैर उनकी अपनी ज़ाती राय है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हम तो फिर गुजारिश कर रहे हैं कि हम तो सिर्फ कोरोना की वजह से ये वो कर रहे हैं। हम अगर रोकेंगे भी नहीं, इनको भी अखलाकियात भी, हुकूमत के स्पोक्समैन है, ऑफिशियली स्पोक्समैन है, ये उन्होंने ज़ाती हैसियत में तो बयान नहीं दिया। जी बिल्कुल, हम ये कह रहे हैं कि हम उसको नहीं रोकेंगे, लेकिन जो अदालत का अब फैसला आ गया, उनके अपने जो बयान था, जो पार्टी का बयान था, वो अदालत के फैसले से पहले का था। अब हम इसमें गुजारिश करना चाह रहे हैं कि कोरोना एक जिस तरह का एक मर्ज़ है और एक वबा है, तो इसमें इनको भी हमारे साथ ताउन करना चाहिए ताकि लोगों को इस वबा से बचाया जा सके। तो आप लोगों ने किसी पीडीएम के प्लेटफॉर्म से किसी से रब्ता किया है हुकूमती सतह पर कि आप अपोजिशन की जमातें आएँ, हमसे बैठें, मिल बैठ के डायलॉग करते हैं और ये आप अपने जो
प्रोटेस्ट है, जो जलसेज हैं, और इनको कुछ अरसे के लिए पेंडिंग कर लें? हुकूमती सतह पर किसी ने इनको डायलॉग की दावत दी है? जी, हमारे ऑफिशियल्स तो हर टाइम इनके साथ राब्ते में होते हैं, तो गुजारिश भी कर रहे हैं, लेकिन ये जो है पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रही कि ये इस महीने में जिसमें कोरोना के वबा जो आ गई है उसमें ये क्यों इतना ट्रस्टेड है, या किसी ये एजेंडे पे काम कर रहे हैं जो इस बात को मानने को ये तैयार नहीं है कि फ़िलहाल हम इसको मौखर किए रहे। अच्छा, मैं ज़रा ज़िया रहमान साहब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेता हूँ कि ज़िया साहब, आवाज़ आ रही है मेरी आपको? जी बिल्कुल। ज़िया साहब, ये अब्दुल्ला खान साहब कहते हैं कि कोरोना एक पूरी दुनिया की एक हकीकत है और इसमें पाकिस्तान दूसरी फेज़ में ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो रहा है। पीडीएम को चाहिए कि वो अपने जलसे कुछ अरसे के लिए पेंडिंग कर ले। इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं आतर मिनल्ला साहब, उन्होंने भी आज यही स्टेटमेंट दी है कि हमने आर्डर दे दिया है कि ये जलसे जुलूस इज्तिमात नहीं होंगे। लेकिन अगर एग्जेक्टिव अपना रोल प्ले नहीं कर रही, अपोजिशन अपना रोल प्ले नहीं कर रही, ये दोनों सियासत कर रहे हैं और सोसाइटी अपना रोल प्ले नहीं कर रही, तो फिर अदालत क्यों मुदाखलत करे? भी ठीक है भाई, जो चलता रहे जैसे चल रहा है। जी, मैं बिल्कुल जो अभी आपने बात की है, ये दुम्मड़ साहब जो फरमा रहे हैं, एग्जेक्टिव अपना रोल इसीलिए प्ले नहीं कर पा रहे क्योंकि एग्जेक्टिव जो हैं वो ड्यूल स्टैंडर्ड हैं। देखिए, कोरोना की जो बीमारी है वो उतनी ही इफ़ेक्टिव है उनके लिए, हुकूमत वक़्त के लिए, और उतनी ही वो असरअंदाज होती है अपोजिशन के लिए। जहाँ पर हुकूमत के अपने जलसे हों वहाँ पर कोरोना नहीं आता। आप इनका लियाकत बाग का रावलपिंडी का जलसा देख लें, वहाँ पर कोरोना नहीं पहुँचा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने हाफजाबाद पिंडी बटिया में जलसा किया, वहाँ पर कोरोना नहीं पहुँचा। जिस दिन हमारा पेशावर में जलसा था, पेशावर में इन्होंने तमाम हुकूमती मशीनरी जो है उसको एक्टिव किया हुआ था और अपोजिशन के ऊपर ये खुलेआम तनकीद कर रहे थे। उसी दिन हुकूमत की एक इत्तेहादी जमात ने सवात में जलसा किया। जिस दिन हमारा मुल्तान में जलसा था, कितना शदीद किस्म का इन्होंने क्रैक डाउन किया, लोगों की चादर चार दीवारी का तकद्दस पमाल किया, औरतों के साथ इन्होंने बदतमीजी की। तो इस सब के बावजूद उसी दिन इन्होंने लाहौर में जलसा किया। पिछले 29 तारीख को देखिए, ये अपोजिशन के ऊपर तो खुलेआम तनकीद करते हैं कि कोरोना एसओपीज़ को ये फॉलो नहीं करते, ये अवामी इज्तिमात कर रहे हैं। 29 तारीख को तमाम बाकी तालीमी अदारे बंद थे, अपोजिशन के ऊपर खुलेआम तनकीद हो रही थी, लेकिन 29 तारीख को पाकिस्तान के अंदर 1.5 लाख तलबा से इन्होंने एम-गैट के टेस्ट लिए हैं। क्या वहाँ पर कोरोना नहीं है? सर, ये ड्यूल स्टैंडर्ड लोग हैं, इसीलिए इनकी बात के अंदर असर नहीं है। इस वक्त जो कोरोना, ये जो 1.5 लाख बच्चों के जो टेस्ट लिए गए हैं, ये कितने सेंटर में लिए गए हैं, ये आपको मालूम है? सर, ये अगर आप इस तरह बात करें तो फिर देखें ना जी, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तमाम मार्केट जो हैं वो दोबारा ओपन हो चुकी हैं, तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो चल रही है, तमाम कारोबार जो हैं वो चल रहे हैं। जिस जगह के ऊपर हुकूमत अपने जलसे जुलूस जो है, ये आज से 3-4 दिन पहले तक इनके ये सारा कुछ चलता रहा है। लाहौर में इन्होंने उस दिन जलसा किया, ननकाना में किया इन्होंने। जो मैं समझ रहा हूँ, मुझे करेक्ट कीजिएगा, मैं सही समझ रहा हूँ या गलत समझ रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि जो आपकी जस्टिफिकेशन है कि अगर हुकूमत जलसे करके 10, 15, 20 बंदे, 50 बंदे कोरोना की वजह से मार देती है, तो पीडीएम ने भी लाजमी जलसे करके 15, 20, 50 बंदे मारने हैं, क्योंकि हुकूमत मार रही है, लिहाजा हम भी मारेंगे। नहीं, मैं आपकी बात से इख्तलाफ करता हूँ। देखिए, ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है, ये हमारा फंडामेंटल राइट है, हमें इसको एक्सरसाइज करने जी मैं इसकी जस्टिफिकेशन ये दे रहा हूँ, हम लॉ अबाइडिंग लोग हैं, हम जो भी अपना प्रोग्राम कर रहे हैं हम उसके अंदर कोरोना एसओपीज़ को फॉलो कर रहे हैं। जिस जगह पर भी हमारा कोई प्रोग्राम है, कोई जलसा हो रहा है, हम कोरोना एसओपीज़ को फॉलो कर रहे हैं। रही बात जो कोरोना के नुकसानात की है, तो मैं बड़ी माजरत के साथ ये मैं बात कहूँगा कि जो इस वक्त पाकिस्तान में के अंदर जो मईशत का जो दगरगूं सूरत हाल है, जो गरीब आदमी अपनी बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी जो है वो पूरी नहीं कर पा रहा, उसका
ٹھنڈا ہو گیا ہے، یہ چیزیں کرونا سے زیادہ خطرناک ہیں. جو معیشت کی اس وقت زبوں حالی ہے، کرونا سے نقصانات ہو رہے ہیں، بالکل ہو رہے ہیں، لیکن جو اس وقت یہ جو عمرانی کرونا کی صورت میں پاکستان کے اوپر حکومت مسلط شدہ ہے، اس کے نقصانات زیادہ ہیں، اور یہ اس سے اس قوم کو، اس ملک کو بچانا ضروری ہے، ورنہ یہ ملک جو ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف چلا جائے گا. چل میں ذرا عدیل تاج صاحب سے بھی ان کا پوائنٹ آف ویو لے لیتا ہوں. عدیل تاج صاحب، یہ لا اینڈ آرڈر، آئین اور قانون کی پاسداری کرنا، ہائی کورٹ اسلام آباد کا فیصلہ آ چکا ہے کہ جی اجتماعات پہ پابندی ہے، نہیں کرنے چاہیے. حکومت کر رہی ہے، لہٰذا اس کے جلسوں میں کرونا نہیں جاتا، ہمارے جلسوں میں آ جاتا ہے، لہٰذا ہم بھی جلسے کریں گے. تو دوسرا پوائنٹ جو ابھی ضیاء الرحمان صاحب نے کیا ہے کہ معیشت زیادہ خطرناک ہے کرونا سے، تو آپ اس سے متفق کرتے ہیں یا آپ کا پوائنٹ آف ویو کوئی ڈیفرنٹ ہے؟ جی وعلیکم السلام. جی میں یہ جو حکومت بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی معیشت ہے تو تباہ کی ہے، لیکن جو حکومت ہے وہ سے زیادہ خطرناک ہے. تو ہم نے پہلے لوگ اپنے سے باہر نکلے، ان کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے، گیس نہیں ہے، کھانے کو نہیں ہے، پینے کو نہیں ہے. تو یہ گورنمنٹ، یہ موجودہ گورنمنٹ سلیکٹڈ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ اس سے کورونا کے لیے کیا کیا ہے؟ فنڈ منگائی جا رہی ہے، کھائی جا رہی ہے، پی جا رہی ہے. جو ان کے اندر ہے یہ لیکن آج بھی اپوزیشن نے جو کام کر رہے ہیں وہ ان کی بھلائی کے لیے کر رہے ہیں. اچھا، اس میں اپوزیشن نے جو کام کرنے ہیں وہ کرنے ہیں. اچھا، معیشت آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل تباہ ہو گئی ہے تو حکومت کو گھر جانا چاہیے، یہی بیسک ایجنڈا ہے نا جی، کہ لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، معیشت تباہ ہو گئی ہے، لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہوئے، یہی بیسک پیرامیٹر ہے نا جی پی ڈی ایم کا. پی ڈی ایم کا آپ دیکھیں نا، جو ہمارے وزیر اعظم ہیں انہوں نے آنے سے پاکستان میں وہاں سے کون سے وعدے کیے تھے؟ وعدہ کر کے دکھا دے، دکھائے کون سے وعدہ پورا کیے انہوں نے؟ ہر چیز کا پیپر ریٹ ہو گیا، غریب آدمی کو نوکری نہیں مل رہی، کھانا نہیں مل رہا، دال نہیں مل رہی، چینی نہیں مل رہی، چینی چھوڑ کے کہاں بیٹھے. اچھا، اس میں اس کا پھر مطلب یہ ہے کہ جی ہم یہ ایک پیرامیٹر سیٹ کر رہے ہیں، یہ ایک مثال بنا رہے ہیں کہ جی پاکستان کی تاریخ میں جو بھی گورنمنٹ آئے گی وہ اگر 2 سال میں اس کی مہنگائی بڑھ جائے گی، بے روزگاری بڑھ جائے گی، تو اپوزیشن احتجاج کرے گی اور اس حکومت کو گھر بھیج دے گی. احتجاج کرنے کے لیے اپوزیشن جماعتیں ہوتی ہیں، وہ پارلیمنٹ ہوتا ہے، حکومت کی پالیسیز کو وہ اس کو پارلیمنٹ میں آتی نہیں ہے. ہمارے چیئرمین صاحب بلاول بھٹو سے پارلیمنٹ میں کیا کیا بلایا تو جاتی پارلیمنٹ میں، پارلیمنٹ وہی پہ شروع ہوتی ہے. اوکے، میں ذرا یہ عبداللہ خان دھمڑ صاحب سے، سر جی یہ تو کہتے ہیں معیشت بالکل آپ لوگوں نے تباہ کر دی ہوئی ہے، بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے، تو حکومت کچھ کر ہی نہیں رہی، تو اس لیے 2 سال میں 2.5 سال میں اس حکومت کو چلتا کر دیا جائے. پھر ایک مثال ہم بنا لیں گے، جو بھی گورنمنٹ آئے گی 2-2.5 سال میں اگر وہ ایشوز حل نہیں کرتی تو ہم اس کو گھر بھیج دیں گے. دیکھیں، سب سے پہلے تو بڑی میں ان کو مبارکباد دونوں پارٹیز کو دے رہا ہوں کہ 35 سال سے ایک دوسرے کے خلاف یہ لڑنے والے اور اپنے ورکروں کو جلانے والے، کہ ان کے ورکر قربانیاں دیتے تھے، ایک دوسرے کو جلاتے تھے. میری بات سنیں، آج یہ میری بات سنیں، شکر ہے الحمدللہ، میں نے بہتری کے لیے اگر میں نے آپ کی جماعت کو چھوڑا تو آج میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں عمران خان صاحب کا سپاہی ہوں، اور جو بالکل ایماندار اور
جس طرح آپ کے لیڈران جس طرح ہے، الحمدللہ میں اپنے دلی طور پہ راضی ہوں اور میں خوش ہوں اور میں اپنے ضمیر کے مطابق بالکل مطمئن ہوں۔ آپ لوگوں سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کرے، اس ملک پاکستان کی بہتری کے لیے فیصلہ کرے، نہ کہ آپ ایک پوائنٹ ایجنڈے پہ۔ میں آپ کو مبارکباد دونوں جماعتوں کو دینا چاہ رہا ہوں کہ 35 سال سے آپ کے ورکر جو ہے خودکشیاں کر رہے تھے، ایک دوسرے کے خلاف آپ لوگ جس طرح کی زبان استعمال کرتے تھے، آج آپ اکٹھے ہوئے، آپ دونوں کو مبارک ہو۔ دوسری بات، ہم معیشت کی بات کرتے ہیں، آپ میری بات سنیں، میری بات سننے کا حوصلہ بھی رکھیں۔ میں نے آپ کی بات بڑے حوصلے سے سنی ہے، تو آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ میری بات کو سنیں، عزیز صاحب بات تو مکمل کر دلیل کے لینے ساتھ دیں میرے ساتھ گفتگو کرے۔ عزیز صاحب بات مکمل جی کر جی، لینے دیں۔ یہ بات کرتے ہیں معیشت کی، میری بات سنیں۔ 1961 کے بعد اگر معیشت بہتر ہوئی ہے تو آج بہتر ہوئی ہے الحمدللہ۔ آپ تمام انڈسٹریز کو دیکھ لیں، الحمدللہ سب جو ہے چالو ہے۔ آپ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو دیکھ لیں، وہ چل رہی ہے۔ آپ فلور مل انڈسٹری کو دیکھ لیں، وہ چل رہی ہے۔ آپ مجھے بتائیں، اب تو مزدور کم پڑنے لگ پڑے، یہ بے روزگاری کی باتیں کر رہے ہیں۔ آپ کے چیمبر آف کامرس کے لوگوں کی سٹیٹمنٹیں آپ لوگوں نے سنی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس مزدوروں کی شارٹیج ہے، اور یہ رونا رو رہے ہیں کہ مزدور بے روزگار ہو رہے ہیں۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی یہ کون سے معیشت کو بہتر کرنے کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے یہ اپنے ذاتی معیشت کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، اور جس ایجنڈے پہ یہ کام کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور اپنے چوریاں چھپانے کے لیے ایک دوسرے کو شیلٹر بھی دے رہے ہیں، اور جو ہے یہ معیشت کی باتیں کرتے ہیں۔ اس وقت معیشت کیوں تباہ نہیں ہوئی تھی جب ان کی جماعتیں اقتدار میں تھی؟ اس وقت کیا انہوں نے معیشت بہتر کیا؟ الحمدللہ اب آج تمام انڈسٹری چل رہی ہے۔ جی اچھا، میں ذرا ضیاء صاحب سے بھی، ضیاء صاحب یہ 4 دسمبر کو فیصل آباد میں ورکر کنونشن ہو رہا ہے۔ ضیاء صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی میں سن رہا ہوں۔ یہ کل 4 دسمبر کو ہو رہا ہے جی ورکر کنونشن فیصل آباد میں؟ جی بالکل 4 دسمبر کو ہو رہا ہے۔ تو اس جی بالکل 4 میں دسمبر۔ کون مریم بی بی آ رہی ہیں جی اس پہ؟ جی مریم بی بی نہیں، جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، اور ہمارے جو سیکرٹری جنرل ہیں ایس این اقبال صاحب، اور جو پریزیڈنٹ ہے پنجاب کے محترم جناب رانا ثناء اللہ صاحب، یہ تشریف لا رہے ہیں۔ یہ تشریف لا رہے ہیں۔ اچھا، یہ بیسیکلی یہ 13 دسمبر کے جلسے کے لیے یہ بیسیکلی گراؤنڈ بھی پریپیئرڈ ہو رہی ہے ایسے؟ جی بالکل، یہ ہماری موبلائزیشن کمپین جو ہے وہ جو پورے پنجاب کے اندر لانچ ہوئی تھی، یہ پورے پنجاب کے اندر مختلف جگہ کے اوپر ہمارے ورکر کنونشن ہوئے۔ یہ ہمارا جو لاہور کا 13 دسمبر کا پی ڈی ایم کا جو جلسہ ہے اس کے لیے یہ موبلائزیشن ہے۔ میں اگر آپ اجازت دیں تو میں دمبڑ صاحب کی ایک بات کا جواب دینا چاہوں گا۔ ابھی انہوں نے بات کی ہے کہ اس وقت جو معیشت ہے وہ بہت بہتر چل رہی ہے، اور جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ تمام چل رہی ہے، جو فلور ملز ہیں وہ تمام چل رہی ہیں، اور ایک دوسری بات انہوں نے کی ہے کہ یہ 35 سال سے آپس میں لڑتے رہے ہیں اور آج یہ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ میں ابھی پہلے جب کرونا کی بات کر رہے تھے تو میں نے آپ کو کہا جو ایگزیکٹو ہیں وہ ڈیول سٹینڈرڈ ہیں۔ جب بندہ ڈیول سٹینڈرڈ ہوتا ہے نا تو اس کی بات میں پھر اثر ختم ہو جاتا ہے۔ جس طرح کرونا کے اوپر انہوں نے ڈیول سٹینڈرڈ اپنایا، اس معاملے میں بھی یہ ڈیول سٹینڈرڈ ہے۔ جن لوگوں کو یہ کل چور کہتے تھے، ڈاکو کہتے تھے، آج وہ ان کی پنجاب کے اندر الائی پارٹی ہے، بلکہ پنجاب کے اندر ان کا وہ سپیکر ہے۔ ایم کیو ایم کے ساتھ وہ کہتا تھا میں مرنے کو ترجیح دوں گا لیکن ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں ملائیں گے، ایم کیو ایم آج ان کی اتحادی پارٹی ہے۔ یہ سیاست کے اندر جو ہے یہ مختلف وقت میں بندے کی مختلف پریورٹیز ہوتی ہیں۔ جو اس وقت کے پرائم منسٹر ہیں یو ٹرن خان، یہ کل جو کچھ کہتے رہے آج یہ بالکل اس سے مختلف ہیں۔ جو انہوں نے بات کی ہے کہ تمام انڈسٹری چل رہی ہے، جس طرح کرونا نے پوری دنیا کے اندر تباہی مچائی ہوئی ہے، یہ لکیلی آپ کا چائنا جو ہے وہ بند ہے، آپ کا انڈیا بند ہے، آپ کا ویتنام بند ہے، آپ کا بنگلہ دیش بند ہے۔ وہ تمام آرڈر جو ہیں وہ ڈائیورٹ ہو گئے ہیں پاکستان کی طرف۔ اگر پاکستان کے اندر ان کی نااہلی کی وجہ سے جو کاٹن ہے وہ پچھلے سال جتنی اس کی پروڈکشن ہوتی اس میں جو 60 یا 40% کا ڈکریز ہے، اس کے اصل ثمرات تو تب ملنے تھے۔ ابھی فلور ملز کی انہوں نے بات کی تو میں دمڑ صاحب آپ کی بات کی میں تائید کرتا ہوں کہ چونکہ آپ نے ماشاءاللہ کافی آپ کی فیصل آباد میں فلور ملیں ہیں جو عرصہ دراز سے بند پڑی تھی، وہ بھی مجھے پتا چلا ہے آپ نے ٹھیکے پہ لی ہوئی ہیں۔ جس طریقے سے آپ نے آٹے کی بلیک کاروبار شروع کیا، جس طریقے سے آپ نے آٹے کو 35 روپے سے
70 पे लेके गए हैं, तो वो आपके लिए वाकई वो फ्लोर मिलें चल रही हैं, लेकिन गरीब का चूल्हा नहीं चल रहा 70 रुपए के आटे किलो से। गरीब को आटा उसी वक्त उसकी पहुंच में था जब वो 35 रुपए किलो था। आज 70 रुपए का, गरीब को कोई फायदा नहीं हुआ, वो आपको फायदा हुआ है जो आप मिल ओनर्स हैं। तो आप लाजमी बात है आप फ्लोर मिल्स की बात करेंगे, क्योंकि फ्लोर मिलें आपको इस वक्त दिनों में वो जो है वो अमीर तरीन बना रही हैं। अच्छा जी, ये आपने दूसरी बात आपने जो 4 दिसंबर के वर्कर कन्वेंशन के हवाले से की, बिल्कुल देखें जी, जिस तरह ये हमारा फंडामेंटल राइट है, ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है और हम उसको एक्सरसाइज करना चाहते हैं। हम अपने कायदीन से इजहार मोहब्बत के लिए, इजहार यकजहती के लिए कल 4 दिसंबर को फैसलाबाद में वर्कर कन्वेंशन करने जा रहे हैं। नाम का तो ये वर्कर कन्वेंशन है, लेकिन इंशाल्लाह जिस तरह माजी में फैसलाबाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का किला रहा है, कल इंशाल्लाह जो कामयाब तरीन जो हमारा वर्कर कन्वेंशन होगा उससे ये साबित होगा कि आज भी फैसलाबाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो है गढ़ 13 है। दिसंबर का जो जलसा है उसके सिलसिले में आप ये अरेंजमेंट्स कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, और इसको आप बेसिकली आप इसको कह रहे हैं कि ये ट्रिगर होगा मूवमेंट को मोबिलाइज करने के लिए। तो इस सारे वाक़ये में मतलब अगर हम इसको कल 2 दिसंबर से इसको हम काउंट करने लगें तो मियां नवाज शरीफ साहब को इश्तिहारी करार दे दिया गया अदालत से। उसके बाद इसाक डार साहब का एक इंटरव्यू आया BBC से, फिर ये आपका वर्कर कन्वेंशन है। तो ये जो चीज़ें मिक्स हो रही हैं, तो इससे भी कोई 13 दिसंबर के जलसे को फ़र्क पड़ेगा? नहीं सर, इनके इस तरह के ओछे हथकंडों से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा। ये इनके तो तमाम ओछे फार्मूले हथकंडे इन्होंने नहीं, मुल्तान के अंदर ये तो इसाक डार साहब को कह दें कि जिन्होंने इंटरव्यू दिया है, या फिर आप अदालतों को कहें जिन्होंने उसको इश्तिहारी करार दिया है। इसका हुकूमत को तो ब्लेम न देंगे ना। नहीं, कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें हुकूमत वक्त जो है वही जिम्मेदार है। देखें जिस तरह मुल्तान के अंदर जो इन्होंने फार्मूला जो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की, जिस तरीके से लोगों को ट्रीट किया, चार दीवारी के तकद्दस को पमाल किया, लोगों के घरों के ऊपर पुलिस ने रेड किए, औरतों के साथ बदतमीजी की, लेकिन इस सब के बावजूद लोग घरों से निकले और हुकूमत वक्त को मुंह की खानी पड़ी। जब लोग बाहर आ गए तो फिर ये रहती है। माडल टाउन का वाकया भी आपके सामने है, और जो धरने में जो PTI के धरने में हुआ था वो भी सारे सबके सामने है। और अगर आप ये पीपल पार्टी और नून लीग के इस इलाके को जो अभी ये PDM में शामिल हुए हैं, इसकी जस्टिफिकेशन ये देंगे क्योंकि इमरान खान ने जो सबसे बड़ा डाकू है पंजाब का उसके साथ अलायंस कर लिया, लिहाजा हम भी मिल जाते हैं, ये तो कोई जस्टिफिकेशन तो ना हुई। देखें जो हुकूमत वक्त है वो रियासत जो है रियासत माँ के जैसी होती है। रियासत को लोगों के साथ मुसावी सलूक करना चाहिए। अगर एक इल्ज़ाम मेरी ज़ात के ऊपर है, जिस तरह इन्होंने हमारे कायदीन के ऊपर नैब के झूठे केसेस बनाए, इस तरह के बहुत सारे केसेस जो हैं जो इनकी क़यादत के ऊपर हैं। हमारी क़यादत जो है वो नैब के केसेस में उनको पकड़ा भी जा रहा है। जिस तरीके से हम ये PDM की जो तहरीक है जैसे जैसे जोर पकड़ रही है, उसी तरीके से कभी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया जाता है। अभी परसों इन्होंने राना सनाउल्लाह साहब जो हैं, कल शाम को इन्होंने उनका भी जो वारंट है वो भी पता चला जी 9 नवंबर इन्होंने निकाला हुआ है, उसका भी पता चला। ये जिया दूसरा रेफरेंस होगा जो इस गवर्नमेंट की तरफ से केस बन रहा है। इससे पहले जितने भी केसेस हैं नैब में, वो नून लीग पे पीपल पार्टी ने बनाए हैं और पीपल पार्टी पे नून लीग ने बनाए थे। इस हुकूमत का कोई केस नहीं है। इस हुकूमत का जो अभी शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज साहब जो जिस केस में अंदर हैं, ये वाहिद केस है गवर्नमेंट का जिसने एंटर किया है ये केस, और ये या राना सनाउल्लाह साहब का जो केस है, ये इस गवर्नमेंट के 2 केसेस होंगे। देखें जी, ये जो नैब न्याजी जो गठजोड़ है ना, ये इसकी कड़ियां जो भी खुलना शुरू हुई हैं, ये हुकूमत में अभी आए हैं, लेकिन इनके ताने बाने पुराने मिलते हैं। जो केसेस है जिस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है उसकी हुकूमत थी, उस वक्त जो नून लीग के ऊपर केसेस बने थे, क्या वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बनाए हैं? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो इतना लॉ अबाइडिंग है कि उसके ऊपर एक पनामा का झूठा जो ड्रामा रचाया गया, जिसके अंदर से बाद में इकामा निकला, उसने तो अदालतों के जो फैसला था उसका एहतराम करते हुए हुकूमत छोड़ दी। जो भी केसेस इस वक्त चल रहे हैं, इस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ, ये टोटली पॉलिटिकली विक्टिमाइजेशन हो रही है। लोगों को डराने के लिए, लोगों को धमकाने के लिए उनको इस्तेमाल किया जा रहा है।
जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर इन्होंने 14 किलो या 21 किलो हीरोइन का जो केस डाला है, आप देखें जी, आप उसको किस तरीके से आप जस्टिफाई करेंगे? ठीक है जी, मैं ये जरा अब्दुल्ला साहब से, अब्दुल्ला साहब पहले तो आप अपनी फ्लोर मिलों का देना जी जवाब कि जी आपने कितनी फ्लोर मिलें ठेके पे ली हुई हैं और कैसे उस पे पैसे कमा रहे हैं आप, और मैं मेरे ख्याल में अब्दुल्ला अदील ताज आप साहब पहले जो है जवाब दीजिए, मेरे direct मेरे लिए आपसे काबिल सवाल किया गया है। जी जी, मैं मेरे लिए काबिल एहतराम है अदील ताज साहब भी और ज़िया रहमान साहब भी। तो मैं अपनी बारी पे बोलता हूँ और मैं बड़े हौसले और तअम्मुल से इनको सुनता भी हूँ और बर्दाश्त भी कर रहा हूँ, ना चाहते हुए भी। मैं इनको बताना चाह रहा हूँ, ये इन्होंने मेरे फ्लोर मिल्स के ऊपर मतलब डायरेक्ट हिट किया। मैं इनको ये बताना चाह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं टैक्स पेयर हूँ और 2010 से मेरी जो फ्लोर मिलें है, 2 फ्लोर मिलें मेरी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक प्रोफेशनल तरीके से काम कर रहा हूँ, बाकायदा टैक्स पेड हूँ और प्रॉपर टैक्स नेट में हूँ और हलाल रिस्क हलाल कमाता हूँ। ना ही मेरे पास चोरी का माल है, ना ही मैंने किसी का माल चुरा के बाहर ले जा के कोई वो किया। इनके दौर में भी मेरी ये 2 फ्लोर मिलें चल रही थी और अल्हम्दुलिल्लाह इनके ही वफाकी मिनिस्टर जो वज़ीर खुराक था, उन्होंने आके यहाँ पे लाइनें लगी होती थी तो आके मेरी फैक्ट्री को शाबाश दी कि आपकी फैक्ट्री में एक जो आपकी फ्लोर मिल है वो प्रॉपर एक तरीक़ेकार से काम कर रही है। दूसरा मैं इनको बताना चाह रहा हूँ कि इस वक्त अगर फैसलाबाद में भी आप देख ले, बल्कि इवन पूरे पंजाब में अगर आप देख ले, तो ज़्यादातर नून लीग के दोस्तों की फ्लोर मिले हैं। तो ये तो बिल्कुल सरासर मतलब ये करे अब आज आटा माफिया मैं हूँ गया। दूसरी बात मैं ये भी बताना चाह रहा हूँ कि ये कह रहे हैं कि जी आटा मिल नहीं रहा है। मुझे ये समझ नहीं आ रही है कि इन दोनों जमातों को आटा क्यों नहीं मिल रहा है, जबकि आम 860 रुपए में आटा जो है नून लीग के दौर में भी 860 रुपए में आटा मिल रहा था, आज भी मिल रहा है और हर जगह पे अवेलेबल है, हर शॉप पे अवेलेबल है। मुझे समझ नहीं आ रही कि इनको क्यों वो आटा नहीं मिल रहा है और मुझे तो बड़ी हमदर्दी है इनके साथ कि इनको वो आटा नहीं मिल रहा है। अगर इनको नहीं मिल रहा है तो मैं इनकी मदद करना चाहता हूँ। भिजवा दें ना जी आप, मुझे कहें, जहाँ पे कहेंगे हम वहाँ पे ट्रक खड़े करवा के इनको आटा भिजवाएंगे। ये इनको कहे कि उस दिन फिर मुझे जो जगह वो बताएंगे उस जगह पे फिर खुद मौजूद भी हो ताकि पब्लिक को डिस्ट्रीब्यूट करवा सके जहाँ पे नहीं मिल रहा है, जो नून लीग के वर्कर को आटा नहीं मिल रहा है पीपल्स पार्टी के वर्कर। ये आप गलत बात कर रहे हैं। अच्छा, मैं ज़रा अदील ताज साहब से को गुफ्तगू में शामिल करना चाहता हूँ। अदील ताज साहब, ये राना सनाउल्लाह साहब की आज एक स्टेटमेंट आई है, मैं इस पे आपके कमेंट्स लेना चाहता हूँ। वो फरमाते हैं कि जी कोरोना के बावजूद मेरी आवाम से अपील है कि अपनी जानों को ख़तरे में डालकर अपने बच्चों के लिए बाहर निकलें और लाहौर जलसे में शिरकत करें। नहीं तो आप बिलावल साहब को कहती हैं कि जी वो अपनी जान को खतरे में डाल के तो 13 वाले जलसे में शिरकत करें। किन के पास सब आप ना जी, आपकी पीएम की एक जमात का एक सीनियर रुकन ये अवाम को अपील कर रहा है कि अपनी जानों को खतरे में डालकर आप लाहौर जलसे में शिरकत करें। तो आपका पार्टी सरबराह जिसको कोरोना हुआ है, अल्लाह ताला उसको सेहत अता फरमाए, लंबी जिंदगी दे, वो अपनी जान को खतरे में डालकर अवाम के बच्चों के लिए वो उसको तो पहले आना चाहिए। लेकिन सबसे खतरनाक गवर्नमेंट ही है, बस जो कोरोना से भी ज्यादा खतरनाक है। अच्छा, मईशत पे जब आप बात करते हैं तो मईशत पे, बेरोजगारी पे, महंगाई पे, तो सिंध में जब आपकी गवर्नमेंट है उसमें क्या पोजीशन है? सर देखिए, बड़े तो सिंध में भी यही पोजीशन है ना। हमारे पीछे फैसलाबाद हैं, उन्होंने किया क्या है, चले गए तो पाकिस्तान
نہیں جو ٹیکسٹائل کی جو بند ملیں پڑی ہوئی تھی وہ چلائی نہیں ہے. کیا ان کے جو فیصل آباد میں جو ملیں بند پڑی ہوئی تھیں ٹیکسٹائل کی جو وہ چالو نہیں ہوئی ملیں. نہیں چل رہی ہیں. اچھا میں زیاد صاحب یہ سے میرے ذرا بھائی کی کنٹینیو کرتا ہوں. فلور آپ کی چل رہی وائس میں ہوگی تھوڑا سا ان کی. پرابلم آ رہا ہے. جب میں زیاد صاحب کو لائن پہ لیتا ہوں. زیاد صاحب یہ کتنی اس میں حقیقت ہے حکومت کے بیانیے کی؟ حماد اظہر صاحب اور جو دوسرے منسٹرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی فیصل آباد میں جو ہے نا اس وقت مشینری شارٹ ہو گئی ہے, لیبر نہیں مل رہی, باہر سے منگوانی پڑ رہی ہے ان کو. تو اس میں کتنی حقیقت ہے؟ سر تھوڑا سا نا ذرا ٹیکنیکلی چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جس طریقہ ہمارا جو دنیا کے اندر جو سب سے مین کمپٹیٹر ہیں وہ بنگلہ دیش ہے, وہ انڈیا ہے, وہ ویتنام ہے. اس وقت وہ تینوں ملکوں کے اندر جو کرونا کی وبا ہے وہ بڑی شدت کے ساتھ پھیلی ہوئی ہے. وہ تقریباً وہ تینوں ملک جو ہیں وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بند ہیں. تو جتنے بھی انٹرنیشنل بائر ہیں وہ ڈائیورٹ ہو گئے ہیں پاکستان کی طرف. یہ تو جس وقت کرونا جو ہے وہ انشاءاللہ العزیز یہ ختم ہوگا, یہ بیماری بالکل جو ہے ختم ہو جائے گی, اس وقت پتہ چلے گا جب وہ کمپیٹیٹر مارکیٹ میں کھڑے ہوں گے. یہ تو ان کو وہ لکیلی ان کو فائدہ ہوا ہے, بالکل ضرور کچھ فرق پڑا ہے, انڈسٹری کو کچھ سنبھالا ملا ہے, لیکن جس طریقے سے یہ بات کریں اس میں ان کا اپنا کیا کمال ہے. میں نے تو پہلے بھی بات کی, میں اس کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, بلکہ اس کے ثمرات تب اور زیادہ بہتر مل سکتے تھے اگر ان کی کاٹن کی جو پروڈکشن ہے اس کے اندر کوئی ڈکریز نہ آتا. ان کی نااہلی کی وجہ سے کاٹن کی پروڈکشن میں 40% کی شارٹیج ہے. تو وہ تو صحیح جو ثمرات ہمیں ملنے چاہیے تھے وہ تو ہمیں مل ہی نہیں پا رہے. آج بھی فیصل آباد کے اندر جو آپ کی نٹنگ مشینری والی جو ہے انڈسٹری وہ ٹوٹل بند پڑی ہوئی ہے. یہ صرف جو کچھ ایسی چیزیں, کچھ ایسی پروڈکٹس ہیں جس طرح لائک بیڈ شیٹس ہیں, یا کوئی یہ ایپرن وغیرہ ہیں, یا کوئی ڈاکٹرز کے کوٹس وغیرہ ہیں, ان کی پوری دنیا میں ایک نا اس وقت مانگ بنی ہوئی ہے اس ضرورت کی وجہ سے. اس کا کوئی افیکٹ ضرور آیا ہے پاکستان پہ, لیکن کوئی اسپیشلی ان کی کسی پالیسی کی وجہ سے کوئی انڈسٹری کو کوئی سنبھالا نہیں ملا. یہ میں ان سے بالکل اختلاف کرتا ہوں, یہ صرف یہ ایک لالی پاپ ہے. اچھا ضیاء صاحب آپ کہتے ہیں کہ جو ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کا کمپٹیشن ہے وہ بنگلہ دیش اور انڈیا اور ویتنام کے ساتھ ہے, اور وہ تینوں ملک لاک ڈاؤن کی وجہ سے سیز ہوئے ہیں. تو پاکستان کی طرف بائرز کا اٹریکشن ہو گیا. تو اگر گورنمنٹ یہاں پہ بھی لاک ڈاؤن کر لیتی, جو پی ڈی ایم کا بیانیہ ہے کہ جی بازار کھلے ہیں, انڈسٹری کھلی ہے, تو ہمارے جلسے پہ پابندی ہے, یا تو سارے بازار بند کر دیں. تو اگر عمران خان یہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کر لیتا تو بالکل اور کباڑا ہو جانا تھا. اس کا مطلب ہے یہ تو اس کا اچھا ڈیسیژن تھا, آپ اس کو تو اپریشیٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں جی, جب پچھلی بار کرونا کی جو فرسٹ ویو آئی تھی اس وقت عمران خان صاحب نے تمام جتنی بھی ان کی آپ میڈیا ٹاکس ہیں, جو ان کی سپیچز ہیں, آپ ان کو نکال کے دیکھ لیں کہ انہوں نے لاک ڈاؤن بھی کیا لیکن لاک ڈاؤن کی مخالفت بھی کرتے رہے. انہوں نے پنجاب کو بند کیا, پنجاب میں ان کی اپنی حکومت ہے, بلوچستان میں ان کی اپنی حکومت ہے, خیبر پختونخوا میں ان کی اپنی حکومت ہے. انہوں نے تینوں صوبے بند کیے لیکن وہ اپنی تقاریر کے اندر لاک ڈاؤن کی مخالفت کرتے رہے. اس کے بعد انہوں نے جو سمارٹ لاک ڈاؤن کے نام سے انہوں نے ایک نیا فارمولا انٹروڈیوس کرایا, جس میں صرف انہوں نے مین روڈز کو بند کیا لیکن اس کے بیک ڈور کے جتنے بیک سائڈ کے جتنے اس کے ایکسیسنگ روڈ تھے وہ تمام لوگ وہ چلتے رہے. وہ فارمولا بھی یہ ایک موسم کی شدت کی وجہ سے وہ کرونا کی جو ویو ہے وہ فرسٹ ویو جو ہے وہ جیسے جیسا موسم میں شدت آتی گئی ہے کرونا کے کیسز میں کمی واقع ہوتی گئی ہے. یہ ابھی پہلے سے لوگ پریڈکٹ کر رہے تھے کہ جب سردیاں دوبارہ آئیں گی تو اس وقت یہ کرونا دوبارہ سر اٹھائے گا. ابھی جس وقت کرونا نے دوبارہ سر اٹھایا ہے, بالکل لوگوں کو ایس او پیز کو فالو کرنا چاہیے, لوگوں کو بالکل لا ابائڈنگ جو سٹیزن ہے اس کا پروف دینا چاہیے. لیکن یہ جو چیزوں کا کریڈٹ کلیم کرتے ہیں نا, یہ ان کا اس میں کوئی کریڈٹ بنتا نہیں ہے. کریڈٹ جو وہ اگر آپ دینا چاہیں تو کریڈٹ تو وہ لکیلی جو کنٹریز بند ہیں ان کے آرڈر ادھر ڈائیورٹ ہو گئے تو وہ کریڈٹ یہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ تو 3-4 ماہ بعد جب وہ ملک کھلیں گے تو پھر ان کو پتا چلے گا کس باؤ میں بکتی ہے. ان جو ملک بند ہیں ان کے حکمرانوں نے ہی بند کیے ہیں, تو یہاں کے حکمران نے ملک میں لاک ڈاؤن نہیں کیا, تو آپ اس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کی پالیسیز نہیں ہیں.
میں آپ کو ایڈوانسلی پرڈکٹ کر دیتا ہوں، اگر یہ پی ڈی ایم کی تحریک اسی طریقے سے چلتی رہی اور اس میں تھوڑا زور آیا تو یہ جو پچھلے 6 ماہ سے تقاریر کر رہے ہیں نا کہ ہم لاک ڈاؤن نہیں کریں گے، ہم معیشت کو نہیں ڈبوئیں گے، یہ پی ڈی ایم کے خوف سے یہ لاک ڈاؤن بھی کر لیں گے، یہ اپنی بات پہ کھڑے نہیں رہیں گے۔ اچھا، میں لاسٹلی کوئکلی، میرے پاس 1 منٹ ہے، یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ جی کرونا بہت خطرناک ہے لیکن میری عوام سے درخواست ہے کہ اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر لاہور جلسے میں جائیں، آپ اس بیان کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ نہیں، رانا صاحب کے بیان کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ رانا صاحب جو بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی دیکھیں جی اگر خدا نہ خواستہ کسی شخص کو کرونا ہو جاتا ہے، ویسے تو 85% لوگوں کو کرونا ہو کے ٹھیک بھی ہو جاتا ہے تو ان لوگوں کو پتہ نہیں چلتا، اس میں سے کوئی 10-12% ایسے لوگ ہیں جن کو یہ اس کی علامات آتی ہیں، اور ان میں سے خدا نہ خواستہ 2% ایسے لوگ ہیں جو اس کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ رانا صاحب کے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی شخص کو کرونا ہوتا ہے تو 2% اموات ہوں گی، لیکن اگر یہ جو قابض حکومت ہے، یہ جو مسلط شدہ حکومت ہے، اگر یہ اسی طریقے سے جس طریقے سے یہ چل رہی ہے اور جس ڈگر پہ چل رہی ہے یہ چلتی رہی تو پھر اس میں 50% نہیں 70% اموات کا بھی خطرہ ہے۔ جی بہت شکریہ، پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے جی۔ میں تینوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جی، ضیاء الرحمان صاحب، عبداللہ خان دمر صاحب اور عدیل تاج صاحب، آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا جی، اللہ نگہبان۔ اپنا گھر ہی اپنی شان ہے، اپنے گھر آتے ہی جیسے سب آسان ہے، اور ہم بنائیں گے آپ کے گھر کا خواب اور بھی آسان۔ نیو سکھر سٹی کی بے مثال کامیابی کے بعد اب ایک قدم اور آگے، الغفور ریزیڈنسی سکھر، ایک بہترین رہائشی ہاؤسنگ اسکیم ضیاء الدین میڈیکل یونیورسٹی اور سپورٹس کمپلیکس سے پہلے، مین شکارپور روڈ کی سب سے پرائم لوکیشن پر واقع، تمام تر سہولیات سے آراستہ، جیسے خوبصورت پارک، مارکیٹس، مساجد، کارپیٹڈ روڈز، مکمل باؤنڈری وال اور محفوظ سیکیورٹی سسٹم کے ساتھ ساتھ بنیادی سہولیات میں پانی، بجلی، گیس، یعنی وہ تمام خوبیاں جو الغفور ریزیڈنسی ہاؤسنگ اسکیم کو دوسری ہاؤسنگ اسکیم سے منفرد بناتی ہیں۔ 80، 120، 150 اور 200 گز کے رہائشی پلاٹس اور 50 اور 200 گز کے کمرشل پلاٹس۔ تو آئیں، آج ہی پلاٹ بک کروائیں اور مستقبل محفوظ بنائیں، صرف 25,000 ماہانہ آسان اقساط پر۔ بکنگ صرف 2,25,000 سے، بقایا ادائیگی صرف 3 سالوں میں۔ الغفور ریزیڈنسی سکھر۔ مزید تفصیلات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: 0300-311-0717، 0311-816-3799، 0300-311-7637، 0333-716-9882۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیوریٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔